السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो, मिअराज का दुल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो. सब बोली सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो, मिअराज का दुल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो. क्या है तो कीरे शाह उमम, इंसानों से हो पाए न रकम. क्या फर्श ज़मीं क्या अर्श बड़ी, सब है आका के ज़ेर कदम. सुल्तान मदीना का रुतबा, सुल्तान मदीना का रुतबा, जिब्रील अमी से पूछो. सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो, मिअराज का दुल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो. काबा व हरम से अक़सा तक ये कौन आया, झपके न पलक, रफ़्तार सफ़र अल्लाह अल्लाह, हैरान ज़मीं हैरान फलक. एक रात में एक रात में ये सब कैसे हुआ, एक रात में ये सब कैसे हुआ, जिब्रील अमी से पूछो. सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो, मिअराज का दुल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो. नबियों की जमाअत का मंजर है, कुदरत रब का एक मज़हर. किसका कैसा एजाज हुआ है, ताज इमामत किसके सर. मेहमान खुसूसी मेहमान खुसूसी कौन बना, मेहमान खुसूसी कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो. सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो, मिअराज का दुल्हा कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो. नबियों की जमाअत का मंजर है, कुदरत रब का एक मज़हर. किसका कैसा एजाज हुआ है, ताज इमामत किसके सर. मेहमान खुसूसी मेहमान
اقصا تک یہ کون آیا جب کہ نہ بلد رفتار سفر اللہ اللہ حیران زمین حیران فلک ایک رات میں یہ سب کیسے ہوا ایک رات میں یہ سب کیسے ہوا سب ایک ساتھ اور جوڑ سے بولیے ایک رات میں یہ سب کیسے ہوا جبریل امین سے پوچھو سدرا سے بھی آگے کون گیا جبریل امین سے پوچھو معراج کا دلہا کون بنا جبریل امین سے پوچھو نبیوں کی جماعت کا منظر ہے قدرت رب کا ایک مظہر کس کا کیسا اعجاز ہوا ہے تاج امامت کس کے سر مہمان خصوصی مہمان خصوصی کون بنا مہمان خصوصی کون بنا جبریل امین سے پوچھو سدرا سے بھی آگے کون گیا جبریل امین سے پوچھو معراج کا دلہا کون بنا جبریل امین سے